बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा और तालिबात, मैं आज के नए लेक्चर में आपको खुशामदीद कहता हूँ। इसे पिछले लेक्चर के अंदर हमने सबक आराम व सुकून के खुलासे के अहम नकात के ज़रिए उसको मुकम्मल किया था। आइए अब हम इसकी मश्क की तरफ चलते हैं। यह आपके सामने 9वीं जमात का सबक आराम व सुकून है और उसकी मश्क है। इसके मुसन्निफ़ जो हैं वो सैयद इम्तियाज़ अली ताज हैं। अगर आप किताब के सफ़ा नंबर 53 पर देखें तो आपका सवाल नंबर 1 है कि ड्रामा आराम व सुकून के मतन के हवाले से दुरुस्त जवाब पर टिक यानी दुरुस्त का ही निशान लगाएं। तो अज़ीज़ तलबा व तालिबात, अगर आप अपनी किताब के सफ़ा नंबर 53 को देखें तो ये किताब बिल्कुल मेरे सामने है और इसका पहला सवाल है कि डॉक्टर के ख़याल में मरीज़ को दवा से ज़्यादा क्या ज़रूरत थी। तो मैं सही जवाब उसके ऊपर लिख रहा हूं कि जीम ऑप्शन के अंदर इसका जवाब है दवा से ज्यादा आराम व सुकून की जरूरत। सवाल नंबर 2 है कि मियां साहब का नाम क्या है। तो ये बे ऑप्शन है कि उनका नाम अशफाक है। तीसरा कसीरुल इंतखाबी सवाल है कि मुलाजिम गोदाम में क्या ढूंढ रहा था। तो अजीज तलबा व तालिबात, मुलाजिम गोदाम से रीठे ढूंढ रहा था और ये उसका बे ऑप्शन है। अगला सवाल है कि घंटी मेज पर उठाकर अंगीठी पर किसने रखी थी। तो ये अलिफ ऑप्शन है कि खुद मियां ने। पांचवा सवाल है कसीरुल इंतखाबी के मियां दफ्तर जाने के लिए क्या तलब करता है। तो इसकी भी अलिफ ऑप्शन है कि टोपी और शेरवानी। अजीज तलबा और तालिबात, इसी के साथ आपका सवाल नंबर 1 जो है वो मुकम्मल हो जाता है। सवाल नंबर 2 है कि सबक आराम व सुकून के मुताबिक दिए हुए सवालों के मुख्तसर जवाब लिखिए। तो पहला सवाल है कि डॉक्टर ने मरीज मियां को दवा की बजाय क्या तजवीज़ दी। तो आप सवाल वाली बात इसके अंदर मिला लेंगे कि डॉक्टर ने मियां साहब को दवा की बजाय मुकम्मल आराम सुकून की तलकीन की और कहा कि अगर एक दिन भी मियां साहब ने बगैर शोर गुल के आराम कर लिया तो उनको क्या होगा, आफाका होगा या आफाका हो जाएगा। जी अजीज तलबा व तालिबात, सवाल नंबर 2 है कि घर में खिदमत से ज्यादा शोर गुल होता हो तो इंसानी सेहत पर क्या असर पड़ता है। तो अजीज तलबा व तालिबात, माहिर नफ्सियात के मुताबिक इंसान की गहरी नींद में खलल आता है और इससे इंसान बहुत सी आसाबी और जहनी तनाव का शिकार हो जाता है, जो कि इंसान के मुख्तलिफ बीमारियां जैसे कि ब्लड प्रेशर वगैरह का शिकार हो जाता है। जी अजीज तलबा व तालिबात, सवाल नंबर 3 है
کہ صحت مند رہنے کے لیے اچھی خوراک کے علاوہ کیا ضروری ہے؟ تو صحت مند رہنے کے لیے آرام و سکون کے ساتھ ساتھ انسان کو متوازن غذا اور صبح کی سیر کی عادت اپنانی چاہیے۔ اگلا سوال ہے کہ ہم سائے کی کون سی حرکت سے میاں صاحب کے آرام میں خلل پڑ رہا تھا؟ تو ہم سائے کی ہارمونیم اور پھر موسیقی کی مشق سے میاں صاحب کے آرام میں خلل پڑ رہا تھا۔ تو دوسرا آخری سوال ہے کہ میاں نے گھر میں آرام و سکون میسر نہ آنے پر کس کو ترجیح دی؟ تو میاں صاحب نے گھر پر آرام و سکون نہ ملنے کی وجہ سے دفتر جانے کو ترجیح دی، اور جب وہ پریشان ہو کر ہڑبڑا کر جانے لگے تو بیوی نے کہا کہ کیا کہہ رہے ہیں؟ اس نے کہا میری ٹوپی اور شیروانی۔ کہاں ہیں وہ کس لیے؟ اس نے کہا آرام و سکون کے لیے۔ جی عزیز طلبہ و طالبات، آپ کی کتاب کا سوال نمبر 3 ہے کہ سبق آرام و سکون کے متن کے مطابق خالی جگہیں پر کریں۔ تو آپ اپنی کتاب کو ذرا سامنے رکھیے۔ تو سوال ہے کہ میرے خیال میں دوا سے زیادہ ڈیش کی ضرورت ہے۔ تو میرے خیال میں دوا سے زیادہ، اس کا صحیح جواب ہے خالی جگہ میں آئے گا میاں صاحب کو آرام و سکون کی ضرورت ہے۔ عزیز طلبہ علماء، یاد رکھیے گا کہ خالی جگہ لاہور بورڈ کے امتحان کا تو حصہ نہیں ہے، لیکن جب ایسا سوال آ جائے تو آپ کو اس کو سبق کے متن کے مطابق یعنی ٹیکسٹ کے مطابق جواب دینا ہوتا ہے۔ دوسرا سوال ہے بے کہ 20 مرتبہ کہہ چکی ہوں کہ اتنا کام نہ کیا کرو۔ جواب ہے نصیب دشمنا، نصیب دشمنا صحت سے ہاتھ دھو بیٹھو گے۔ جیم سوال ہے کہ جی نہیں، دوا کی مطلقاً ضرورت نہیں۔ جی نہیں، دوا کی مطلقاً۔ عزیز طلبہ و طالبات، اس کا مطلب ہوتا ہے ہرگز۔ اچھا جی عزیز طلبہ و طالبات، یہ ہم جیم آپشن کے اوپر موجود تھے، اور اس کا سوال میں آپ کے سامنے پڑھتا ہوں کہ جی نہیں، دوا کی مطلقاً ضرورت نہیں۔ اگلا سوال ہے کہ خاموشی اعصاب کو ایک طرح کی ڈیش بخشتی ہے۔ تو خاموشی اعصاب کو ایک طرح کی تقویت یعنی کہ طاقت بخشتی ہے۔ اور آخری سوال ہے کہ ڈیش کو اتنا خیال بھی تو نہیں آتا کہ گھر میں کوئی بیمار پڑا ہے۔ ہاں جی، تو عزیز طلبہ و طالبات، اس کا جواب ہے کہ اللہ ماروں کو اتنا خیال بھی نہیں آتا کہ گھر میں کوئی بیمار پڑا ہے۔ عزیز طلبہ و طالبات، یہ آپ کی مشق کے وہ اہم سوالات ہیں جن کا تعلق آپ کی درسی کتاب سے ہے، تو میں نے ان کے جوابات آپ کے سامنے لکھے ہیں۔ مختلف سوالات کے جوابات ہیں، خالی جگہ ہے۔ امید ہے کہ آپ کو یہ سمجھ آ گیا ہوگا۔ انشاءاللہ اگلے لیکچر میں آپ سے ملاقات ہوتی ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔